बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वेलकम करते हैं एक बार फिर आपको आपके अपने यूट्यूब चैनल दारुल हिकमत उर्दू पर एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का मौजू है सोयाबीन। दोस्तों, सोयाबीन के मुख्तलिफ नाम हैं। मशहूर नाम सोयाबीन, हिंदी में सोयाबीन या भाट बाट, बंगाली में गाड़ी कलाई और दीगर हिंदुस्तानी ज़बानों में भी सोयाबीन और अंग्रेज़ी में भी सोयाबीन कहते हैं। शनाख्त: इसके पौधे की ऊंचाई 3-4 फुट होती है। पत्ते ज़रा लंबे, अगला हिस्सा नोकीला 2 से 4 इंच लंबा होता है। फूल 11/3 इंच रुएं वाले सफ़ेद, जिनसे बहुत सी अच्छी भीनी भीनी खुशबू आती है। फली पत्तों की जड़ से निकलती है, लंबी, नरम और रुई वाली, 1.5 से 2 इंच लंबी और 1/3 इंच से 3/8 इंच चौड़ी, 4-5 बीजों से भरी होती है। फूलने और फलने के वक्त नवंबर में फूल और दिसंबर में फलियां लगती हैं। मकाम पैदाइश: दोस्तों, इसका मकाम पैदाइश कमायूं, सकम पहाड़, नागा पहाड़ और हिमाचल के नज़दीकी पहाड़ों में 3000 फुट से ऊपर की जगहों पर इसकी काश्त की जाती है। मॉडर्न रिसर्च में सोयाबीन को इंसानी जिस्म की हिफाजत के लिए कीमती बताया गया है। ये एक किस्म का अनाज होता है। इसका पौधा मटर के पौधे की तरह भी होता है और इसकी फली और बीज भी मटर से मिलते जुलते हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि सोयाबीन के बीजों में तेल काफ़ी मिकदार में पाया जाता है, मगर मटर के बीजों में तेल नहीं पाया जाता। सोयाबीन खूब फलता फूलता है। इंसानी जिस्म की परवरिश के लिए, इसको बीमारियों से बचाने के लिए और शक्ति देने के लिए जिन अज्जा की ज़रूरत होती है वो सब सोयाबीन में भारी मिकदार में पाए जाते हैं। माहिरीन ने तजर्बात के बाद देखा है कि दुनिया का कोई भी इन जैसा ताकत देने में सोयाबीन के बराबर नहीं। जिस्म की हिफाजत के लिए 3 ताकत देने वाले अज्जा, प्रोटीन, विटामिन और वसा की ख़ास ज़रूरत होती है और ये तीनों अज्जा सोयाबीन में मुनासिब मिकदार में पाए जाते हैं। और सिर्फ इस एक खुराक का लगातार इस्तेमाल करके हम मकवी अज्जा की कमी की वजह से होने वाले कई अमराज से बच सकते हैं। सोयाबीन का लगातार इस्तेमाल जिस्म की कमज़ोरी के लिए बहुत ही मुफीद है। शाकाहारी लोगों के लिए तो सोयाबीन नेमत के बराबर है। सोयाबीन के तेल में विटामिन ए और बी की ज़्यादती की वजह से ये घी और मक्खन के बराबर ही मुफीद है और फ़ायदेमंद भी है। लहमियात से भरपूर दाल सोयाबीन: माहिरीन ग़िज़ाइयत का कहना है कि गोश्त में प्रोटीन की निहायत उम्दा किस्म पाई जाती है, मगर बाज़ दूसरी चीज़ों में इससे भी ज़्यादा अच्छी प्रोटीन मौजूद होती है। अंडे में गोश्त का मुकाबला में ज़्यादा बेहतर और अच्छी किस्म की प्रोटीन का ज़ख़ीरा है। दूध में पाई जाने वाली प्रोटीन भी इतनी ही अच्छी और उम्दा है। इसके अलावा बहुत सी सब्जियों में भी प्रोटीन की उम्दा किस्म मौजूद होती है। टमाटर में किसी कदर कम और निहायत उम्दा प्रोटीन पाई जाती है, लेकिन दाल सोयाबीन में आला किस्म की 70% प्रोटीन पाई जाती है। अक्सर अमरीकी इस दाल को निहायत शौक से खाते हैं, बल्कि अमेरिका में इस दाल को बगैर हड्डी का गोश्त कहकर पुकारा जाता है। इसी तरह रूस में सोयाबीन के पकवान कई सदियों से रोज़मर्रा की खुराक का एक अहम जुज़ चले आ रहे हैं। दूसरी जंग अज़ीम में जब गोश्त की फराहमी मुश्किल हो गई तो यूरोपी ख़वातीन ने जिस्मानी तंदुरुस्ती और सेहत के लिए सोयाबीन से कई तरह के लजीज और खुश ज़ायक़ा खाने तैयार करने शुरू कर दिए। ये नए खाने इतने मज़ेदार थे कि रफ्ता रफ्ता लोग इनके आदी हो गए और गोश्त पर इनको तरजीह देने लगे। अब गौरतलब बात यह है कि अगर इस महंगाई के दौर में गोश्त खाना छोड़ दिया जाए तो क्या दूसरी ग़िज़ाओं से जिस्मानी तवानाई और मुनासिब नशोनुमा का हसूल मुमकिन है? जिस्म को लोहा और प्रोटीन मिल सकेगा, हयातीन मुहैया हो सकेंगी? अगर कुदरत की पैदा की हुई ग़िज़ाओं पर गौर किया जाए तो जवाब यकीनन मस्बत होगा, क्योंकि गोश्त के बगैर भी जिस्मानी नशोनुमा और सेहत मुमकिन है। बल्कि दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों में हज़ारों ऐसे अफराद पाए जाते हैं जो गोश्त के करीब तक नहीं फटकते, मगर इसके बावजूद इनकी सेहत निहायत काबिल रिश्क होती है। इसकी वजह से ये है
کہ گوشت میں جو مفید اور صحت بخش غذائی عناصر پائے جاتے ہیں وہ سبزیوں اور دالوں میں بھی پائے جاتے ہیں، اور ان سب میں سے سویابین عمدہ پروٹین کا ذخیرہ رکھتے ہیں اور ان کا استعمال نسبتاً سب اشیاء سے زیادہ مفید ہے۔ جسمانی صحت اور تندرستی کے لیے بہت کم پروٹین درکار ہے، بلکہ ماہرین کا کہنا ہے روزانہ 1 اونس پروٹین تندرست جسم کے لیے کافی ہے، لیکن اچھی صحت یا حفاظتی تدابیر کے پیش نظر مقدار 2 اونس تک بڑھائی جا سکتی ہے، لیکن اس سے معدہ پر غیر ضروری بوجھ بڑھنے کا اندیشہ ہے۔ چونکہ جسم کی تندرستی کے لیے یہ مقدار نہایت معمولی ہے، اس لیے گوشت، دودھ، انڈا اور قیمتی اشیاء میسر نہ ہونے کی صورت میں سویابین دال استعمال کر کے پروٹین کی مطلوبہ مقدار بآسانی حاصل کی جا سکتی ہے۔ سویابین پروٹین کے حصول کے لیے ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اکثر لوگ نہیں جانتے کہ دھاتوں کے اعتبار سے نہایت ناقص اور ادنا غذا ہے۔ اس میں فاسفورس کے سوا اور دھاتیں بہت کم ہیں۔ لوہا گوشت میں بھی پایا جاتا ہے، مگر ایسی شکل میں کہ اس سے جسم کو فوری فائدہ نہیں ہوتا۔ اس کے برعکس سویابین میں موجود لوہا نہ صرف زود ہضم ہوتا ہے بلکہ نشو و نما جسمانی کے لیے نہایت موزوں اور مناسب بھی ہے۔ یورپی ممالک میں سویابین بہترین غذا کے طور پر مختلف پکوانوں کی صورت میں کھایا جاتا ہے، اور وہ لوگ اس دال کو حیاتین کا خزانہ کہتے ہیں۔ سویابین کی غذائی اہمیت۔ ایشیائی ممالک کے عوام اس حقیقت سے آشنا ہے کہ سویابین اپنی غذائیت کے لحاظ سے گوشت، دودھ، پنیر اور انڈے سے بڑھ کر ہے۔ سویابین دنیا کی قدیم ترین غذائی فصل ہے۔ صرف آج کل نہیں، شروع سے ہی یہ زر مبادلہ کا سبب بنی رہی ہے۔ کم و بیش 40 سال سے سویابین کو دوسری تمام غذائی فصلوں پر فوقیت حاصل رہی ہے۔ یہ تجارتی فصل بھی کہلاتی ہے۔ جنگ عظیم کے دوران سویابین بہترین غذا ثابت ہوئی اور اس نے لاکھوں نہیں کروڑوں انسانوں کی جان بچائی۔ سویابین پروٹین کے حصول کا ذریعہ رہی ہے اور عوام اس کے مرہون منت ہیں۔ امریکہ میں 1804 سے سویابین استعمال ہو رہی ہے۔ امریکہ میں سویابین کی پیداوار 288 ارب کلو سالانہ ہے۔ 1930 میں امریکہ میں سویابین آرگنائزیشن قائم ہوا تھا۔ اس تنظیم کا مطلب یہ تھا کہ اس قیمتی فصل سے زیادہ فائدہ اٹھایا جائے اور صنعت و تجارت کے میدان میں آگے بڑھا جائے۔ سویابین ان تمام غذاؤں سے زیادہ غذائیت سے بھرپور ہے جو انسان کو اب تک معلوم ہوئی ہے۔ اس کا استعمال معمولی غذا کو بہتر اور اچھی غذا کو بہترین بنا سکتا ہے۔ سویابین دنیا کی ان 5 غذاؤں میں سے ہے جو پروٹین سے بھرپور ہیں، اور ان میں روغن اور پروٹین کی مقدار کافی حد تک شامل ہوتی ہے۔ اس کے پروٹین نہایت عمدہ قسم کے ہوتے ہیں۔ یہ پروٹین حیوانی پروٹین یعنی کہ دودھ، مچھلی اور انڈوں سے بڑھ کر ہوتے ہیں۔ کیمیائی تجربوں سے اس بات کی تصدیق ہو چکی ہے کہ سویابین میں وہ اہلیت اور قوت ہے جس کی بنا پر قوت اور پائیداری نصیب ہوتی ہے۔ سبزیوں اور ترکاریوں کی دنیا میں سویابین پروٹین کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے۔ البتہ اسے گوشت کا نعم البدل ہم قرار نہیں دے سکتے، بلکہ یہ گوشت سے بدرجہ بہتر ہے۔ دوسری غذاؤں کے مقابلہ میں سویابین میں نہ صرف پروٹین زیادہ ہوتے ہیں بلکہ یہ عمدہ قسم کے ہوتے ہیں۔ آپ اس موازنہ ان چیزوں سے کر سکتے ہیں: پنیر اور مٹر کے مقابلہ میں 1.5 گنا زیادہ، گوشت اور مچھلی کے مقابلہ میں 2 گنا زیادہ، انڈوں کے مقابلہ میں 3 گنا زیادہ اور دودھ کے مقابلہ میں 11 گنا زیادہ۔ ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ 2 پاؤنڈ سویابین کے آٹے میں جو پروٹین ہوتی ہے، اتنی پروٹین حاصل کرنے کے لیے ہمیں 5 پاؤنڈ بغیر ہڈی کا گوشت، 6 درجن انڈے اور 4 من دودھ، 4 پاؤنڈ پنیر درکار ہوگا۔ نشاستہ اور سویابین کی مقدار سویابین میں کم ہوتی ہے، اس لیے سویابین ذیابیطس یعنی کہ شوگر کے مریضوں کے لیے مفید ہوتی ہے۔ دوستو، دارالحکمت اردو یوٹیوب چینل آپ کی جسمانی صحت کی بہتری کے لیے بہترین معلومات فراہم کرتا ہے۔ اپنی صحت کے بارے میں بہترین معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کریں تاکہ ہم آپ کی بہترین آراء سے آگاہ رہیں۔
खुश रहें, खुशियाँ बांटें। शुक्रिया।